अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद आसिफ अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल सही इस्लाम। आज मैं वीडियो बना रहा हूं एक्स मुस्लिम और नास्तिक, जिन लोगों ने इस्लाम को छोड़ दिया है, जो पहले मुसलमान थे अब उन्होंने इस्लाम छोड़ा है, इनको कहा जाता है एक्स मुस्लिम, ठीक है। और नास्तिक, कुछ लोग जो किसी धर्म को नहीं मानते, किसी भगवान, प्रॉफिट, अवतार, रसूल, पैगंबर, खुदा, अल्लाह, रब, गॉड, ईश्वर, किसी को नहीं मानते, उन लोगों पर आज वीडियो बनाने जा रहा हूँ। मैं ऐसे लोग यूट्यूब पर आकर बैठते हैं और इस्लाम के बारे में भौंकते हैं, तो मैं उन लोगों से डिफाइन कर रहा हूँ। वो लोग इस्लाम को बुरा भला बोल रहे हैं, अल्लाह मौजूद नहीं है बोल रहे हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम झूठे रसूल थे बोल रहे हैं, कुरान सच्ची किताब नहीं है बोल रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं कोशिश कर रहा हूँ, उन लोगों से डिबेट कर रहा हूँ, डिफाइन कर रहा हूँ। इस चैनल पर आपको मेरे वीडियो आपको नज़र आएगी, लेकिन कुछ मेरे अहबाब, मेरे दोस्त, इस्लामी भाई मुझे मना कर रहे हैं कि आप उन लोगों से बहस ना करें, और वो कुरान की एक आयत बताकर कोट कर रहे हैं कि जाहिलों से बहस करना मना है। वो मेरी फिक्र में बोल रहे हैं, अच्छी बात है, लेकिन मुझसे रहा नहीं जा रहा है, बर्दाश्त नहीं हो रहा है। अब बात यह आ रही कि क्या मैं कुरान की उस आयत को काट रहा हूँ, झुटला रहा हूँ, क्योंकि मेरे जज्बात मुझे रोक नहीं रहे ना, मेरे जज्बात आगे ले जा रहे हैं, और कोई मुझे मना कर रहे कि बोलने दो, जो कुरान को, अल्लाह को, रसूल को, अम्मा आयशा को, पूरे इस्लाम को बुरा भला बोले तो बोलने दो। ये तो मोमिन की गैरत गवारा नहीं देती। तो मुझको वो आयत कोट की जा रही है कि जो जाहिल होते हैं, जो आयतों के मुनकिर होते हैं, उन लोगों से बहस मत करो। ये आयत है कुरान में। सबसे पहले मैं उन भाइयों को शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन लोगों ने कुछ तो कहा। मुझे खामोश रहने से बेहतर है कि कुछ बोलना चाहिए। आप भी सच और सही और गलत पर मुझसे आपने डिफाइंड किया, डिबेट किया, मुझे कहा कि आप गलत हो कुरान की आयत के हिसाब से। अच्छा लगा मुझे कि कुछ बोला, आपके अंदर भी कहीं ना कहीं कुछ है, तभी बोला आपने। गलत को गलत बोला, मैं आपकी नज़र में गलत हूँ तो आपने गलत बोला। मेरी नज़र में वो लोग गलत है जो इस्लाम को गलत बोल रहे हैं, तो मैं उनको गलत बोल रहा हूँ, ठीक है। अब मुझे इस आयत को समझना है और समझाना है। वो आयत ये बता रही है कि जाहिलों के मुँह मत लगो। सबसे पहले तो वो जाहिल नहीं है, उन लोगों ने कुरान पर और साइंस पर PhD कर रखी है, जाहिल नहीं है वो। इतना है कि वो कुरान की आयतों को समझ नहीं पा रहे हैं, हदीसों को समझ नहीं पा रहे, और ये जिम्मेदारी उम्मत मोहम्मदी पर है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या जिब्रील अलैहिस्सलाम आकर थोड़ी समझाएंगे, हमको ही समझाना पड़ेगा। अब वो नहीं समझते तो बुरा भला तो बोलेंगे। वो तो आकर यही बोल रहे हैं यूट्यूब पर कि हमें समझाएं, और हमारा काम है उनको समझाना, ठीक है। मैं तो एक वीडियो बनाया था कि तमाम फ़िरके के उलमा उन लोगों को समझाएं, उनसे डिबेट कर रहे हैं, वरना इनके जो सवालात है वो इस्लाम मुखालिफ दुनिया में 70% लोग हैं, और 30% जो है इस्लाम को मानने वाले लोग हैं। 70% लोग इनके सवालात को याद करके हमारे उनके आम 10-10 साल के बच्चे जो होते हैं वो सवालात को याद कर लेंगे, और हमारे आम मुसलमान जो है भोले भाले, जिनको इल्म नहीं है इस्लाम का, गहरी समझ नहीं है, वो जवाब जो लोग नहीं दे सकते, वो अगर बाज़ारों में जाते हैं, कहीं व्यापार करने, धंधा पानी करने, कुछ भी करने अगर जाते हैं, तो कोई भी धर्म के लोग, जो 70% लोग हैं दुनिया में जो इस्लाम को नहीं मानते, उनके 10-10 साल के बच्चे मुसलमानों को रोक रोक कर सवाल करेंगे, वही सवाल जो नास्तिक करते हैं, और ऐसे ऐसे सवाल करते हैं कि एक आम आलिम भी जवाब देने से जो है थोड़ा परेशान हो जाता है। तो जब ये इन लोगों का, नास्तिकों का अगर हम जवाब ना दें, तो फिर दुनिया में इनके इतने अंडे बच्चे और इतने कीड़े मकोड़े और इतने सवाल करने वाले जीव पैदा हो जाएंगे जो इस्लाम को मानने वालों को चलने देना भी दुश्वार कर देंगे। इतने सवाल करेंगे। फिर क्या होगा, जो लोग इस्लाम को पूरी तरह नहीं जानते, वो लोग जो है धर्म छोड़कर दूसरा धर्म इख्तियार करेंगे, या तो फिर नास्तिक हो जाएंगे। फिर हमारी क़यामत के दिन पकड़ और पूछ होंगी कि क्या तुमने इस्लाम को क्यों नहीं डिफाइंड किया। जो लोग बदनाम कर रहे थे, इस्लाम को बुरा भला बोल रहे थे,
تو آپ لوگوں نے جواب کیوں نہیں دیا؟ وہ ہماری پکڑ ہوگی. ہم پر واجب ہے کہ ہم جو ہے صحیح اور غلط کو ملائیں نا اور ان کو جواب دیں، اسلام کو بہتر بتائیں. بہتر ہے تو بہتر بتائیں. ٹھیک ہے. وہ جو آیت تھی نا میرے بھائیوں کہ جاہلوں کے منہ مت لگو، یہ جاہل نہیں ہے، یہ قرآن کی سمجھ نہیں رکھتے. ٹھیک ہے. اس آیت کے سامنے میں قرآن کی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی ایک آیت پیش کرتا ہوں. پہلے قرآن کی ایک آیت. حضور علیہ السلام نے مناظرہ نہیں، اس کو جو میں کر رہا ہوں اس کو مناظرہ بولتے ہیں، ڈیبیٹ. حضور علیہ السلام نے خود کی ان کی سنت ہے کہ مباہلہ کیا، مباہلے کا چیلنج کیا، مباہلے کے لیے گئے ہو. قرآن صحیح ہے، اسلام صحیح ہے یا نہیں ہے، اس کے اوپر ثابت کرنے کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ نوبت آ گئی تھی کہ وہ اپنے پریوار کو لے کر آگ میں کودنے کے لیے تیار ہو گئے تھے. مناظرہ جو ہوتا ہے وہ ایک ڈیبیٹ ہوتی ہے، چھوٹا اس کا اسٹیپ ہے، لیکن مباہلہ جو ہوتا ہے وہ بہت اونچا اسٹیپ ہے. وہاں تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم گئے، انہوں نے جو ہے اتنا ڈیفائن کیا. تو کیا یہ آیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں پتہ تھی کہ جاہلوں کے منہ مت لگو؟ جن کے منہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم لگے اور مباہلہ کیا، وہ لوگ تو بالکل بھی اسلام کو مانتے ہی نہیں تھے، تبھی انہوں نے کیا نا. تو ہمیں حضور کے اس عمل سے پتہ چلتا ہے کہ اسلام کو صحیح ثابت کرنے کے لیے چاہے ہمیں جہاں تک جانا پڑے ہم جائیں گے، ہم کترائیں گے نہیں، آنکھ چرائیں گے نہیں. ٹھیک ہے. اور صحیح ہے تو سچ بولنے والے کو کیا ڈر. تو وہ جو آیت ہے قرآن میں کہ جاہلوں کے منہ مت لگو، یہ ان کے لیے ہے. دوسری بات، اب خاص بات بول رہا ہوں، جو علم رکھتے ہیں نا اسلام میں، عالم لوگ جتنے بھی ابھی فرقے یہاں موجود ہیں دنیا میں، ہر فرقے کے بڑے علماء ایک دوسرے سے جو ہے ڈیفائن کر رہے ہیں، لڑ رہے ہیں، مناظرہ کر رہے ہیں کہ آپ یہ آیت کا مطلب غلط نکال رہے ہو، آپ یہ آیت نہیں سمجھتے، آپ آیت کی مذاق اڑا رہے ہو. یہ وہی آیت ان لوگوں پر لاگو ہوتی ہے. تو کیا 73 فرقے قرآن کے منکر ہو گئے؟ کیونکہ ظاہر بات ہے کوئی آیت کافروں پر اتری وہ مومنوں پہ لگا رہے، کوئی مومنوں پہ اتری ہے وہ کافروں پہ چسپا رہے. تو ادھر کی آیت ادھر، ادھر کی آیت ادھر جو ہے یہ جو چسپا رہے ہیں اسلام میں مسلمان علماء، تو یہ لوگ اس آیت کے حساب سے مجھے جواب دیں کہ وہ قرآن اسلام سے باہر ہو گئے. کیونکہ قرآن تو کہتا ہے کہ جو بولتا ہے بولنے دو، آپ بول رہے ہو ہم اپنی عبادت کرو اور اپنا اپنا کام کرو. نہیں ہو سکتا نا میرے بھائی، ایسے نہیں ہو سکتا. ہمارا دل اور ضمیر تو گوارا نہیں دیتا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں اگر کوئی گستاخی کر دیتا تھا نا ادنا بھی، تو حضرت عمر جو ہے ان کی گردنیں کاٹ دیا کرتے تھے اس زمانے میں. حضرت عمر کا وہ عمل بھی ہمیں یاد رکھنا چاہیے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مباہلہ کیا، وہ عمل بھی ہمیں یاد رکھنا چاہیے. یہ جو ہے فعل ہے، فعل یہ ان کا عمل ہے. اور وہ جو آیت آپ بتا رہے ہو وہ قول ہے، قول. حضور نے کبھی ایسا نہیں کہا. فعل میں انہوں نے کبھی نہیں کہا کہ ابو جہل نہیں مانتا ہے، جانے دے، چھوڑو اس کا فراق، وہ اسلام کو برا بھلا بول رہے ہیں، مجھ کو برا بھلا بول رہے ہیں، چھوڑو اس کا فراق، ابو جہل کا فراق چھوڑو، اس کو تبلیغ مت کرو. یہاں تک کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو جہل کے مرنے کا وقت آ گیا تب تک کہ اس سے ڈیفائن کیا. وہ قرآن کا منکر تھا، وہ آیتوں کو مانتا نہیں تھا، اللہ کو مانتا نہیں تھا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی یا نبی مانتا ہی نہیں تھا. لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سارے عمل سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اسلام کے بارے میں اگر کوئی غلط یا برا بھلا بولتا ہے تو ہم اس سے ڈیفائن کریں، اسے اصلیت بتائیں، سمجھائیں اسے کہ آپ جو سمجھ رہے ہو دماغ میں آپ کے جو بھرا ہوا ہے وہ غلط ہے. صحیح اور غلط بتانے کے لیے اسلام دنیا میں آیا ہے. اگر ہم اسی پر کام نہیں کریں گے تو پھر کس پر کام کریں گے؟ ٹھیک ہے. اتنا کہہ کر میں آج کی اپنا لیکچر ختم کرتا ہوں. بہت ہی جلد اگلا ویڈیو لے کر آؤں گا. تب تک کہ اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صحیح اسلام چینل کو آپ لوگ ضرور سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور لائک بھی کریں.